बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि हुकूमत गिराने का अपोजिशन का एक नया प्लान बेनकाब हो चुका है। इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं जो आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि नवाज शरीफ की लंदन से वापसी की कुछ खबरें, इस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं जो आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे कि सलाह मशवरे किए जा रहे हैं। इस हवाले से अपोजिशन का जो प्लान है वो आज हम आपके सामने रखेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो हुकूमत गिराने का अपोजिशन का जो प्लान है उस इशू पर। आपको पता है कि इससे कबल भी ये क्या सरें की जा रही थी कि ईद के बाद जो सियासी दर्जा हरारत है ये एक मरतबा फिर बढ़ने का इम्कान है। वैसे तो अगर आप देखें कि जब से इमरान खान साहब की हुकूमत आई है उस दिन से लेकर आज के दिन तक जो सियासी दर्जा हरारत है ये कम होने का नाम नहीं ले रहा। अपोजिशन और हुकूमत हर एक माह के बाद हर दूसरे तीसरे दिन ये आमने सामने आकर खड़ी हो जाती है और एक दूसरे पर जो सियासी बयानबाजी है और अपोजिशन जो है ये ख्वाहिश लेकर बैठी हुई है कि कब इमरान खान साहब की जो हुकूमत है ये घर जाएगी और इमरान खान साहब के इक़्तिदार का जो सूरज है ये ग़ुरूब होगा। और इस हवाले से जो हुकूमत है उसकी अपनी प्लानिंग है कि इस माफिया से आवाम की जान छुड़वानी है और जिन लोगों ने पाकिस्तान को लूटने की कोशिश की है, जिन लोगों ने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है, उन लोगों का एहतसाब करना है। तो इस हवाले से दोनों जमातें जो हैं, दो बड़ी क़ुव्वतें, जैसे एक हुकूमत है और दूसरी अपोजिशन, ये अब आमने सामने आकर खड़ी हुई है। तो जून के महीने में भी ये क्या सरें की जा रही थी कि क्योंकि जून इस लिहाज से बड़ी अहमियत का हामिल है क्योंकि जून के महीने में बजट पेश होने जा रहा है और इस हवाले से जो हुकूमती तैयारियाँ हैं वो भी मुकम्मल हो चुकी हैं और जो अपोजिशन है वो भी अपनी हिकमत अमली जो है वो भी वज़ा कर रही है। हमने कुछ दिन कबल आपको ये भी बताया था अपनी वीडियो में कि मरीम नवाज़ ने मौलाना फजल रहमान को एक खुसूसी टास्क सौंपा है जिसके हवाले से उन्होंने ये कहा है कि आप हुकूमत के जो इत्तेहादी जमाती हैं उनके साथ राब्ते करें और हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए प्लान जो एक तरतीब दिया गया था उस पर अमल दरामद करने के लिए मौलाना फजल रहमान को एक मरतबा फिर एक्टिव करने की कोशिश की गई। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि जिस तरीके से सियासी दर्जा हरारत बढ़ता जा रहा है उसी तरीके से जो बजट की जो डेट है वो भी करीब होती जा रही है। आपने देखा कि एक दो रोज़ कबल नैब ने शहबाज शरीफ साहब के घर पर छापा मारा और मुस्लिम लीग नून ने सारा जो इसका इल्ज़ाम है वो PTI की गवर्नमेंट पर डाल दिया कि जो सब कुछ करवाया जा रहा है ये इमरान खान साहब की हुकूमत करवा रही है और इमरान खान साहब जो हैं ये इंतकामी कार्रवाइयाँ करवा रहे हैं। और इस हवाले से आपने ये भी देखा कि शाहिद खकान अब्बासी के भी कुछ बयान सामने आए कि हुकूमत को इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि बजट का इजलास होने जा रहा है और हुकूमत ने बजट भी जो पेश करना है। और इस हवाले से जो आपको पता है कि हर साल और हर बजट के मौके पर अपोजिशन एक जो हस्ब रवायात आपको पता है कि प्रोटेस्ट करने की कोशिश करती है, एहतजाज करने की कोशिश करती है। तो इस हवाले से जो अब ईद के बाद जिस हवाले से ये खबर आ रही थी कि जो नैब है वो टार्जन बनेगी और नैब ने जो छापा मारा है शहबाज शरीफ साहब के घर पर तो उसके बाद जो सियासी दर्जा हरारत है वो बढ़ना शुरू हुआ है। तो इस हवाले से जो हुकूमत है उनकी जानिब से भी कुछ जो बड़े सख्त किस्म के बयान सामने आ रहे हैं, अपोजिशन की जानिब से भी बयान सामने आ रहे हैं। लेकिन अब जो तमाम नज़रें हैं वो बजट पर लग चुकी हैं। अब कुछ ये भी खबरें आ रही हैं कि जो बजट है वो 10 से 12 जून के दरमियान ये पेश होने के इम्कानात हैं। तो इस हवाले से जो सबसे बड़ा जो प्लान है जो हुकूमत को गिराने का अपोजिशन प्लान तरतीब दे रही है वो तरतीब ये है कि हुकूमत की कोशिश होगी कि बजट को पास करवाया जाए क्योंकि आपको पता है कि अगर बजट पास नहीं होता तो फिर हुकूमत आइनी तौर पर ख़ुद ब खुद गिर जाती है। तो इस हवाले से हुकूमत की अवलीन तरजीह ये होगी कि बजट को मंजूर करवाया जाए। लेकिन इस हवाले से जो अपोजिशन है मुस्लिम लीग नून, पीपल पार्टी और उसके साथ मौलाना फजल रहमान और बाकी जो जमातें हैं वो भरपूर कोशिश कर रही हैं और उनके आपस में ये सलाह मशवरे शुरू हो चुके हैं। इस हवाले से जो कुछ राब्ते भी किए जा रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से जो बजट है ये कौमी असम्बली में पास ना होने दिया जाए। लेकिन अगर इस हवाले से जो अपोजिशन है वो इत्तेहाद जो हुकूमत के इत्तेहादी जमातियाँ हैं जैसे काफ लीग, जैसे MQM, BNP, क्योंकि आपको पता है कि काफ लीग की अपनी मजबूरियाँ हैं, BNP की अपनी मजबूरियाँ, इसी तरीके से MQM हो गई। तो जो अपोजिशन जमातें हैं मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी ये उन लोगों से भी राब्ते में हैं और ये प्लान तरतीब दिया जा रहा है कि आप हुकूमत को वोट ना करें और इस हवाले से ताकि बजट किसी न किसी तरीके से पेश ना हो। लेकिन यहाँ सूरत हाल कुछ बड़े दिलचस्प मराइल में दाखिल हो जाएगी कि जब बजट
پیش ہوگا قومی اسمبلی میں، اور اسی دن آ کر جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ آ کر اپنے ان لوگوں کے بارے میں پروٹیسٹ کریں گی، احتجاج کریں گی جو ان کے جیلوں میں ہیں اور جن پر نیب کے مقدمات ہیں، جس طریقے سے نیب چھاپے ماری ہے۔ تو اس حوالے سے ایک اچھا خاصا جو اس مرتبہ جو اجلاس ہونے جا رہا ہے، بڑا ایک گرما گرمی کا اجلاس ہوگا قومی اسمبلی کے ایوان میں، ایک دھواں دار قسم کا اجلاس ہونے جا رہا ہے۔ تو اس حوالے سے اگر قومی اسمبلی سے تحریک انصاف کی حکومت بجٹ پاس کروانے میں کامیاب ہو بھی جاتی ہے تو اس کے بعد جو اگلا میدان سجے گا وہ سینٹ کا میدان ہوگا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سینٹ میں جو اپوزیشن جماعتیں ہیں یہ مضبوط ہیں، ان کی پاور زیادہ ہے اور ان کے ووٹ بھی زیادہ ہیں، اور اس حوالے سے یہ کوشش کی جائے گی کہ جو قومی اسمبلی میں اگر جو حکومت ہے وہ بجٹ پاس کروا بھی لیتی ہے تو پھر جو اگلا میدان ہے وہ سجے گا سینٹ کے اجلاس میں، اور اگر سینٹ سے یہ پاس نہیں ہوتا تو پھر دوبارہ قومی اسمبلی میں آ جائے گا اور پھر اس کے بعد ایک مرتبہ دوبارہ اس پر بحث ہوگی۔ تو اس حوالے سے جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، مسلم لیگ نون، پیپل پارٹی، بلاول بھٹو، مریم نواز، شہباز شریف اور جتنی بھی ایک مشترکہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں جو عمران خان کے اینٹی ہیں، جو حکومت مخالف ایک تحریک ہے، وہ ابھی ایک مرتبہ دوبارہ سر پکڑنے لگی ہے، اور ان کی سب سے بڑی کوشش یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ پہلے بھی جب مولانا فضل الرحمان کو ایکٹیو کیا گیا تھا اور حکومت گرانے کے لیے یہ اقدامات اٹھائے گئے تھے تو اس میں کوئی خاطر خواہ کامیابی نہیں ملی، مگر اس مرتبہ اگر بجٹ پاس نہیں ہوتا تو پھر جو حکومت ہے وہ خود بخود گر جائے گی۔ تو اس حوالے سے جو اپوزیشن ہے وہ اب اپنے رابطے تیز کر چکی ہے، اپنے جو مافیا ہے اس کو ساتھ ملانے کی کوشش کر رہی ہے، جیسے جہانگیر خان ترین ہو گئے اور باقی جو ناراض گروپ ہے پی ٹی آئی کا، ان کو بھی ساتھ ملانے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن عمران خان صاحب کا بہت بڑا امتحان ہے، اور رمیز راجہ صاحب جو عمران خان صاحب کی ٹیم کے ممبر بھی تھے، کرکٹر جو کمنٹیٹر بھی ہیں، ان کا ایک جملہ ہمیں ہر بار یاد آتا ہے ایسے حالات میں کہ جب عمران خان پر پریشر ہوتا ہے، جب عمران خان کو ٹف ٹائم دینے کی کوشش کی جاتی ہے تو پھر عمران خان صاحب کھل کر کھیلتے ہیں اور عمران خان صاحب پہلے سے زیادہ بہتر پرفارم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ عمران خان صاحب اس مشکل حالات میں اس جون کے سیاسی درجہ حرارت جو بڑھنے کا امکان ہے، جس طریقے سے سیاسی گرما گرمی جو بڑھتی جا رہی ہے، اس میں عمران خان صاحب کھل کر کھیلتے ہیں، یا پھر جو قیاس کی جا رہی تھی کہ جو جون کا مہینہ ہوگا یہ حکومت کے خاتمے کا مہینہ ہوگا۔ بہرحال اس کے لیے ہمیں 5 سے 6 دن یا 7 دن ہمیں انتظار کرنا پڑے گا، اس کے بعد ساری صورتحال ہمیں واضح ہو جائے گی۔ تو اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں جو لندن سے نواز شریف صاحب کی واپسی کی کچھ خبریں آ رہی ہیں۔ مسلم لیگ نون کو اگر ہم دیکھیں تو مسلم لیگ نون ایک ایسے مراحل میں داخل ہو چکی ہے کہ مسلم لیگ نون ایک جانب اپنی سیاسی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے تو دوسری جانب جو شریف خاندان کی بقا کی بھی جنگ لڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ شریف خاندان پورا ایک ایسا خاندان ہے جس پر پاکستان کو لوٹنے کے سنگین قسم کے مقدمات ہیں، جن پر نیب کے سنگین قسم کے چارجز ہیں، چاہے وہ شہباز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ مریم نواز ہوں، چاہے وہ حسن حسین ہوں یا اسحاق ڈار ہوں، چاہے نواز شریف صاحب ہوں، چاہے حمزہ شہباز، پورا جو خاندان ہے ان پر نیب کے سنگین قسم کے چارجز ہیں۔ تو ایسے حالات میں جو مسلم لیگ نون کا جو ورکر ہے، نواز شریف صاحب لندن میں جا کر بیٹھ چکی ہیں، یہاں پر جو لیڈرشپ ہے وہ گھروں سے نکلنے کو تیار نہیں ہے۔ مریم نواز ٹویٹر پر انہوں نے میدان سجایا ہوا ہے، لیکن وہ بھی حسب ضرورت، نظریہ ضرورت کے تحت جب وہ ایکٹیو ہوتی ہیں 2-4 دن کے بعد پھر خاموش ہو جاتی ہیں۔ شہباز شریف صاحب کی جو صورتحال ہے مسلم لیگ نون میں آپس میں جو گروپنگ ہے، اس حوالے سے جو مسلم لیگ نون کا جو ورکر ہے، جو سپورٹر ہے، وہ شدید پریشانی کا شکار ہے، شدید مایوسی کا شکار ہے۔ اس کو اب جو ایک آنے والا جو راستہ ہے وہ نظر نہیں آ رہا، نہ اس کو کوئی مستقبل نظر آ رہا ہے۔ تو اس حوالے سے کچھ صلاح مشورے یہ کیے جا رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو واپس بلوایا جائے، اور اس حوالے سے کچھ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جولائی کے مہینے میں نواز شریف کی واپسی ہو رہی ہے۔ تو اس حوالے سے ہم نے کچھ لندن میں ہمارے دوست ہیں جو صحافی ہیں، جو رپورٹرز ہیں، وہاں پر جو رپورٹ کرتی ہیں نواز شریف صاحب کے جو سارے جو سرگرمی ہے اس کے حوالے سے اس کو کور بھی کرتی ہیں، تو ان سے جب ہم نے جاننے کی کوشش کی کہ کیا لندن میں بھی اس قسم کی کوئی بات چیت جاری ہے کہ نواز شریف صاحب جولائی کے مہینے میں واپس آ رہے ہیں اور ایک مرتبہ پھر نواز شریف صاحب جو ہیں جو سیاسی بھاگ دوڑ سنبھالنے کی کوشش کریں گے، تو اس حوالے سے ان کا کیٹیگوریکل انہوں نے جو چیزیں ہمیں بتائی ہیں تو ان کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف صاحب کی لندن واپسی کے لیے جو خبریں چلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ مریم نواز کا ایک خاص گروپ ہے جس کی جانب سے یہ خبریں چلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اپنے ورکرز کو
वो एक मरतबा झूठी तसल्लियाँ देने की कोशिश की जा रही है। तो इसमें कोई सदाकत नहीं है, क्योंकि जो नवाज शरीफ साहब हैं वो ज़हनी तौर पर तैयार हो चुके हैं कि हमने लंदन में रहना है, और अगर वो पाकिस्तान जाती हैं तो पहली फुर्सत में उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। और नवाज शरीफ साहब कभी भी अब दोबारा जेल की जो हवा खाने की ख्वाहिश नहीं रखते, और ना उनका कोई इरादा है कि बाकी ज़िंदगी जो है वो जेल में गुजारी जाए। क्योंकि नवाज शरीफ साहब अगर पाकिस्तान आते हैं तो उनके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन ये है कि उनको जेल में रहना पड़ेगा, और दूसरा ऑप्शन ये है कि उनको जो मुकदमात हैं उनका सामना करना पड़ेगा, और किसी न किसी किस्म की फिर डील करनी पड़ेगी। जो डील वाला आंसर है उसमें कोई ऐसी कोई वज़न नज़र नहीं आ रहा। हाँ, ये ख्वाहिश हो सकती है कुछ लोगों की, एक कोशिश हो सकती है, लेकिन इसमें कोई हकीकत नज़र नहीं आ रही। क्योंकि जिस तरीके से आपने देखा कि बहुत ज़्यादा बातें हुई कि इतने पैसे ले लिए, उतने पैसे ले लिए, लेकिन अभी भी शरीफ ख़ानदान की जो मुश्किलात हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रही। बहरहाल नवाज शरीफ साहब की वापसी की खबरों के हवाले से जो वहाँ के हमारे सराय लंदन से वो कन्फर्म नहीं कर रहे, और उनका ये कहना है कि नवाज शरीफ साहब लंदन में हैं और उनका जुलाई में और आगे भी आने का कोई इरादा नहीं है। हाँ, वो जब तक कोई माहौल साजगार नहीं होता, जब तक कोई डील कन्फर्म नहीं होती, फिर नवाज शरीफ साहब आएंगे। लेकिन ऐसे हालात में जैसे नवाज शरीफ साहब को पता है कि ये पहले पूरा ख़ानदान जेल में, और अगर नवाज शरीफ साहब भी जाते हैं तो फिर वो भी जेल जाएंगे। तो इस हवाले से नवाज शरीफ साहब अब उनको ना किसी सपोर्टर की परवाह है, ना किसी अपने रहनुमा की परवाह है, ना मुस्लिम लीग नून की परवाह है। उनको ये प्रॉब्लम है, या उनको सिर्फ इसी बात की फ़िक्र है कि किसी न किसी तरीके से जो मेरे मुकदमात हैं ये ख़त्म हो जाएं, मेरी मुश्किलात ख़त्म हो जाएं, और मेरी बेटी की मुश्किलात ख़त्म हो जाएं। बहरहाल अब दोनों इस हवाले से भी कुछ खबरें आ रही हैं कि दोनों भाइयों के दरमियान एक खलीज जो है वो भी बढ़ती जा रही है। तो उसके हवाले से भी एक वीडियो में हम आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रखेंगे। तो अब तक दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह करीम आपका हामी नासिर हो। और जून का जो महीना है ये सियासी हवाले से जो बड़ा गर्मी का महीना है, तो इस इंशाल्लाह हम आपको कुछ जो तफसीलात होती रहेंगी, जो अपडेट होती रहेंगी, उसके हवाले से अपडेट भी करते रहेंगे। तो मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह करीम आपका हामी नासिर हो। खुदा हाफ़िज़।